कमीशन ऑफ एन ऑफेंस। अगर आपको शाइबा गुजरता है, अगर आप समझते हैं कि आपकी प्रॉपर्टी पे कोई ऐसा एक्ट हो सकता है जो कि किसी जुर्म को जन्म दे, किसी जुर्म की तरफ रहनुमाई करे, और वो जुर्म आपको आपकी उस प्रॉपर्टी के कब्जे से महरूम कर दे, तो इस कानून में इस चीज की प्रवेश मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बावा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर है। नाज़रीन, ज़र और ज़मीन की बात की जाती है इस फोरम पे, कानून के हवाले से आपको आगाही दी जाती है, अदल इंसाफ और वो कानूनी तकाजे पूरे किए जाते हैं जो माशरे में बेहतरी लेके आते हैं। मैं बात करता रहता हूँ आपके इंटरेस्ट की। जायदाद या ज़मीन एक ऐसी चीज़ है जो ज़िंदगी में आपको रोटी से भी सराब करती है, आपको छत भी देती है और आपका बदन भी ढांपती है, और धरती माँ कहलाती है ज़मीन। इसी ज़मीन के हवाले से एक इंतहाई अहम एक्ट जो है वो इस वक्त चल रहा है, और उसी हवाले से बात करते रहते हैं, और बेशुमार मैसेजेस आते हैं, बेशुमार लोग पूछते हैं कि जी अब क्या होगा, ट्रिब्यूनल कब बनेंगे। सूरत हाल ऐसी है कि हम हमेशा इस हवाले से बात करते हैं, इस चीज़ की बात करते हैं कि किसी का कब्जा हुआ है तो कहाँ दरख्वास्त देनी है। तो वो तो आपको मैंने पिछले व्लॉग्स में भी बताया, और फिर कह देता हूँ कि प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल में दरख्वास्त देनी जिनके प्रॉपर्टी पे ऑलरेडी कब्जा है। अब कुछ कॉल्स, कुछ क्वेरीज ये भी आ रहे हैं जी हमें अंदेशा है, हमारा कब्जा छूट गया था, हमने कब्जा छुड़ा लिया था, अब मुखालिफ फरीक फिर आ जाता है कब्जा करने, हमें डर है, हमें खतरा है, शूटर भेजता है, गुंडे भेजता है, बदमाश भेजता है, हम अपने रकबे पे जाते हैं तो हमारे रकबे पे हमें जाने नहीं दिया जाता, हमें काश्त नहीं करने दिया जाता, हमने चार दीवारी करनी थी, ईंटें फेंकी, हमें नहीं करने दी गई। तो इसके हवाले से हमें क्या तदारक, क्या कानूनी प्रोटेक्शन लेनी चाहिए। बात यह है कि कानून में ऑलरेडी प्रोटेक्शन मौजूद है। आप पुलिस के पास जाएं, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के पास जाएं, अदालत में आके, सिविल कोर्ट्स में आके आप डेक्लरेशन का दावा करते हैं जी मेरे कब्जे में इंटरफेयर ना करे पार्टी कोई, और फिर आप पुलिस की मदद से काम करें। लेकिन यहां पे मैं आपको बता दूं, अगर आपके इल्म में ये बात नहीं है, इस एक्ट में भी इस मामले को, इस मुहिम को डिस्कस किया गया, और आपकी प्रोटेक्शन के लिए, आपके राइट्स और आपके हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आपके इंटरेस्ट को वॉच करने के लिए इसमें एक प्रोविजन रखी गई है। मैं उसके हवाले से आपको बताता हूं, लेकिन आपसे मेरी एक दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन को ऑन कर दें, पसंद आए तो आके फॉरवर्ड करें ताकि बाकी लोग भी मुस्तफ़ीद हों। और अगर आपने मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब किया तो दोनों हाथों से आपको मेरा सलाम। अब इस एक्ट में एक प्रोविजन ये भी दी गई है, प्रिवेंटिव मेजर्स। जैसे हम कहते हैं ना कि परहेज इलाज से बेहतर है, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। ये आपने अक्सर सुना होगा जब मेडिसिन की बात करते हैं, मेडिकल साइंस की बात करते हैं, दवाइयों की बात करते हैं और इंसानी सेहत की बात करते हैं, तो यहां भी वही चीज फिट होती है। और यहां पे एक प्रिवेंटिव मेजर्स की क्लॉज दे दी गई है। इस क्लॉज में आपको ये प्रोविजन दी गई है कि इन केस अ लॉफुल ओनर ऑफ एन इमूवेबल प्रॉपर्टी एप्रीहेंड्स कमीशन ऑफ एन ऑफेंस। अगर आपको शाइबा गुजरता है, अगर आप समझते हैं कि आपकी प्रॉपर्टी पे कोई ऐसा एक्ट हो सकता है जो कि किसी जुर्म को जन्म दे, किसी जुर्म की तरफ रहनुमाई करे, और वो जुर्म आपको आपकी उस प्रॉपर्टी के कब्जे से महरूम कर दे, तो इस कानून में इस चीज की प्रवेश मौजूद है कि ऑफ एन ऑफेंस अंडर द एक्ट ही में फाइल एप्लीकेशन। आप एप्लीकेशन दायर कर सकते हैं, आप एप्लीकेशन दे सकते हैं जाके। हम आम फहम अगर पुलिस में रपट रोजनामचा कोई करवानी हो तो इसको कहते हैं इंसदादी रपट, पुलिस के हवाले से, थानों के हवाले से बात कर। लेकिन यहां पे
آپ نے کمپلینٹ ہی دائر کرنی ہے، آپ نے ایپلیکیشن ایک دائر کرنی ہے، آپ نے جا کے درخواست دینی ہے. کہاں پہ؟ ٹربیونل میں. پراپرٹی ٹربیونل کے دروازے آپ کے لیے بھی کھلے ہوئے ہیں کہ آپ آئیں اور آ کے درخواست دیں کہ آپ کی زمین پر یہ اندیشہ ہے کہ قبضہ ہو جائے گا، قبضہ مافیا دھاوا بول دے گا اور آ کے قبضہ کر لے گا. اب جب آپ یہ درخواست دے دیں گے، ویلنٹائن درخواست دیں گے اور اپنے انٹرسٹ واچ کریں گے خود، کیونکہ کہتے ہیں قانون ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے جو قانون کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جو ویجیلنٹ ہوتے ہیں. جو اگنورنٹ ہوتے ہیں، قانون ان کو کبھی بھی اپنا سہارا نہیں دیتا اور قانون کبھی بھی ان کے ساتھ نہیں چلتا. پھر بات یہ ہے کہ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ. اور اگر آپ خود تاخیر کرتے ہیں، آپ ڈیلے کرتے ہیں اطلاع دینے میں، بتانے میں، تو پھر آپ نے انصاف لینے میں تاخیر کی تو ہو سکتا ہے آپ کو انصاف انکار کر دے، قانون کہہ دے نو میں آپ کو انصاف نہیں دیتا. اس لیے جو قبضہ ہے نا، آپ نے حد الوسع کوشش کرنے کا اپنا قبضہ نہ چھوڑیں، قبضہ اپنا وہیں پہ رکھیں اور آ کے فوری ٹربیونل میں درخواست دیں. ٹربیونل یہ آپ کی درخواست تو سنے گا اور درخواست پہ عمل بھی کرے گا. یہاں ایک بات کا انتہائی اہم خیال رکھنا ہے، ایسا نہ ہو کہ زمین آپ کی قصور اور لاہور کی باؤنڈری پہ ہے، قصور میں فال کرتی ہے، اس چیز کا آپ کو پتا ہونا چاہیے اور آپ آ کے لاہور کے ٹربیونل میں درخواست دے دیں. اگر یہاں پہ درخواست دیں گے تو بھی صورتحال بڑی یکسر مختلف ہوگی، پھر آپ ایشوز کے درمیان آ سکتے ہیں. اس لیے آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کی ٹیریٹوریل جسٹرکشن کہاں پہ فال کرتی ہے، کیونکہ 36 کے 36 اضلاع پنجاب کے جتنے بھی اضلاع ہیں، چپے چپے پہ یہ ٹربیونل کام کریں گے. کوئی ایسا انچ بھی نہیں ہے جہاں پہ یہ ایکٹ کام نہ کریں، یہ پراپرٹی ٹربیونل کام نہ کریں. اس لیے آپ نے اس چیز کو میک شور کرنا ہے کہ آپ آ کے درخواست دیں تاکہ پریونٹیو میجرز لی جا سکیں. درخواست جب آپ دیں گے تو درخواست دینے کے بعد ٹربیونل جو ہے نا پارٹیز کو بلا سکتا ہے ان پرسن. ایسا نہیں ہوگا ٹربیونل ریفر کرے گا، ٹربیونل خود بلا لے گا اپنے پاس اور ایگزامن کرے گا آپ کا ریلیونٹ ریکارڈ اور دونوں پارٹیوں کو سنے گا اور ایسا آرڈر پاس کرے گا جو کہ وہ سمجھے گا کہ انتہائی مناسب ہے. کون سی پارٹی سچائی پہ ہے، کون سی جھوٹ کے ساتھ کھڑی ہے. ہم کہتے ہیں کلین ہینڈز کے ساتھ کون آیا. آپ نے ہمیشہ کلین ہینڈز کے ساتھ پراپرٹی ٹربیونل میں جانا ہے اور اس کے بعد آرڈر پاس کرے گی. اس میں آپ سے شورٹی بھی لی جا سکتی، گارنٹی بھی لی جا سکتی ہے. اور ایک انتہائی اہم بات، اگر ٹربیونل یہ سمجھے گا تو ٹربیونل آپ کی پراپرٹی کو فور دی ٹائم بینگ سیل بھی کر سکتا ہے. اب آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اگر کوئی شخص، کوئی قبضہ مافیا، کوئی پارٹی کسی طرح بھی آپ کو اندیشہ کہ آپ کی پراپرٹی پہ قبضہ ہو جائے گا تو آپ نے فوری آ کے درخواست دینی ہے. یہ ایکٹ صرف ان لوگوں کے ساتھ نہیں کھڑا جن کی پراپرٹی پہ قبضہ ہے، بلکہ ان کے ساتھ بھی کھڑا ہے جن کی پراپرٹی پہ قبضہ ہونے کا اندیشہ ہے. اس لیے آپ اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں. یہ کلیئرٹی بھی میں آپ لوگوں کو عوام تک پہنچانا چاہتا ہوں، لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں جن کو اندیشہ ہے، جو خطرے میں ہیں کہ ان کی پراپرٹی ان کی قبضے سے، ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پروویژن، اس ایکٹ میں دی ہوئی پریونٹیو میجرز کی پروویژنز اچھی طرح آپ سمجھ گئے ہوں گے. کوئی کوشچن، کوئی کوئری، کوئی بات اگر آپ سمجھے ہیں تو آپ مجھے ان باکس کر سکتے ہیں، میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کی مزید رہنمائی کی جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.